अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू मैरीज डन। उम्मीद है आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और ज़िंदगी को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। वी आर ऑन अ जर्नी ऑफ सेल्फ इम्प्रूवमेंट और इसी सिलसिले में आज मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आई हूँ। इफ़ यू विल ऑब्जर्व सक्सेसफुल पीपल अराउंड यू, तो आपको उन सब में एक कॉमन हैबिट जो है वो ज़रूर देखने को मिलेगी और वो है जी रीडिंग हैबिट। यस, टुडे आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट रीडिंग हैबिट। रीडिंग बुक्स या किताबें पढ़ना एक वो आदत है या हैबिट है कि जिसको आप अडॉप्ट कर लेंगे तो इससे ना सिर्फ आपकी अपनी पर्सनैलिटी में बहुत ज़्यादा चेंज आएगा बल्कि आपका लाइफस्टाइल भी इससे बहुत ज़्यादा अफेक्ट होगा। ये एक बहुत फेमस सेइंग है दैट लीडर्स आर रीडर्स। जितने भी सक्सेसफुल लोग हैं, आइदर दे आर वुमेन और मैन, अगर आप उनकी लाइफस्टाइल को ऑब्जर्व करें तो आप देखेंगे कि उन सब में रीडिंग हैबिट जो है वो कॉमन है। उन सब में बुक रीडिंग की हैबिट जो है वो आपको देखने को मिलेगी। इफ़ यू रियली वांट टू ब्रिंग चेंज इन योर सेल्फ और इन योर लाइफस्टाइल तो आपको रीडिंग हैबिट अडेप्ट करना बहुत ज़रूरी है। अगर मैं अपनी बात करूँ तो आई वॉज इन ग्रेड 9 जब से मैं बुक्स पढ़ रही हूँ और विद टाइम मेरे इंटरेस्ट जो हैं वो बदलते गए हैं और अकॉर्डिंग टू माई इंटरेस्ट मेरी जो बुक्स की चॉइस है वो भी चेंज होती रही है एंड इट हैज़ हेल्प्ड मी अ लॉट। हाउ, लेट्स टॉक अबाउट दैट। सबसे पहले हम इस बारे में बात कर लेते हैं कि आपको बुक्स क्यों पढ़नी चाहिए। एज माई वीडियोज़ आर मोस्टली फॉर द होम मेकर्स या लेडीज़ के लिए हैं, उनकी मोटिवेशन के लिए मैं वीडियोज़ बनाती हूँ। तो सबसे पहले हम वो पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं कि किस तरह से जो अगर होम मेकर्स हैं या लेडीज़ हैं वर्किंग, आइदर दे आर वर्किंग और दे आर होम मेकर्स, तो उनको किस तरह से बुक रीडिंग जो है वो हेल्प करेगी। बीइंग अ वुमेन हमें बहुत ज़्यादा पॉलिटिक्स का सामना करना पड़ता है, आइदर इट्स फैमिली पॉलिटिक्स या प्रोफेशनल जो हमारी लाइफ है उसमें अगर पॉलिटिक्स हो, जेलसी हो, लेग पुलिंग हो, तो हमें इसका हर जगह पर सामना करना पड़ता है जो कि हमारी मेंटल हेल्थ को बहुत ज़्यादा अफेक्ट करता है। और इस बारे में मैं अपनी लास्ट 3 वीडियोज़ में भी बात कर चुकी हूँ कि किस तरह से अपने माइंड को ट्रेन करना है टू थिंक पॉजिटिव, ठीक है, और किस तरह से आपने अपने माइंड में पॉजिटिविटी लेकर आनी है। तो अगर आप अपने माइंड को इन गलत सोचों से, फैमिली पॉलिटिक्स से, नेगेटिव थाट्स से, स्ट्रेस से, ओवर थिंकिंग से बचाना चाहती हैं तो आप रीडिंग हैबिट अडैप्ट करें, ठीक है। जो भी आपका फारिग टाइम होता है या लेजर टाइम होता है उसमें आप रीडिंग किया करें, ठीक है। बुक रीडिंग की हैबिट अडैप्ट करें। आप खुद को बिजी रखेंगी बुक रीडिंग में, आपके पास ना फालतू टाइम होगा कि आप लोगों के बारे में सोचें या उनके ओपिनियन के बारे में सोचें, उनकी कही हुई बातों के बारे में सोचें। ना ही आपको स्ट्रेस होगा, ना ही जो है वो आपके माइंड में नेगेटिव थॉट्स आएंगे। तो अगर आप अपने आप को नेगेटिव थॉट्स से, स्ट्रेस से, ओवर थिंकिंग से बचाना चाहती हैं तो अपने आप को बिजी रखें हेल्दी एक्टिविटी में। एंड रीडिंग बुक्स इज़ वन ऑफ द बेस्ट हेल्दी एक्टिविटी जिसमें आप खुद को इन्वॉल्व कर सकते। सो लेडीज, ट्राई टू अडैप्ट द हैबिट ऑफ रीडिंग बुक्स। नेक्स्ट important reason that why you should read books is for relaxation purpose. If I talk about myself, तो मैं जब भी बुक रीडिंग करती हूँ, बुक्स रीड करती हूँ तो मैं बहुत ज़्यादा रिलैक्स्ड फील करती हूँ। इनफैक्ट मैं पैम्पर्ड फील करती हूँ बिकॉज मुझे लगता है कि जो बुक रीडिंग वाली ये जो हैबिट है ना, ये आप मतलब सेल्फ पैम्परिंग एक्टिविटी है जिसमें आप खुद को बहुत स्पेशल फील करवाते हैं, ठीक है। तो जब भी मैं बुक रीड करती हूँ मैं बहुत रिलैक्स फील करती हूँ और आई एन्जॉय रीडिंग ट्रैवलॉग्स। तो जब मैं ट्रैवलॉग रीड करती हूँ तो मुझे लगता है कि मैं उसी जगह पर चली गई हूँ, या मैं कोई भी बुक अगर पढ़ी हूँ तो मैं आई फील माई सेल्फ एज इन दैट सिचुएशन और मैं उसको बहुत ही ज़्यादा इंजॉय करती हूँ। और आपको ऐसा महसूस होता है जैसे आप किसी और ही दुनिया में चले गए हैं। आप अपने आप को उस दुनिया का एक कैरेक्टर जो है वो फील करते हैं और आपको बहुत ही आप रिलैक्स्ड फील करते हैं और इस तरह से आपका स्ट्रेस ओवरकम होता है और आप बहुत ज़्यादा रिलैक्स्ड हो जाते हैं, ठीक है। तो आप अगर आपने डेली के कामों से, अपने जो घर की एक्टिविटीज़ हैं या आपकी प्रोफेशनल एक्टिविटीज़ हैं उनसे बहुत ज़्यादा थक गई हैं तो फॉर योर रिलैक्सेशन आप बुक रीडिंग की हैबिट डेवलप करें। और जब आप यकीन करें, बेशक आप अगर 10 से 15 पेजेस भी अगर आप डेली के पढ़ेंगी ना तो उससे भी आपको बहुत ही स्पेशल और बहुत अच्छा महसूस होगा और आप बहुत रिलैक्स्ड फील करेंगे, ठीक है। सो यू शुड try reading books if you want to feel relaxed. Best reason that why you should read books is that it increases your knowledge, ठीक है। हम डिग्री किसी भी कोई एक फील्ड में हम ले सकते हैं, लेकिन थ्रू रीडिंग बुक्स हम दुनिया के किसी भी टॉपिक पर, किसी भी फील्ड के बारे में हम इंफॉर्मेशन गेट कर सकते हैं जिसके बारे में हम चाहते हैं, ठीक है। अगर मैं अपनी एग्जांपल दूँ तो आई वाज सफरिंग फ्रॉम पर्टिकुलर मेडिकल कंडीशन और मैंने उसके बारे में बहुत ज़्यादा पढ़ा, इतना पढ़ा कि
میں جب بھی ڈاکٹر کو وزٹ کرتی تھی تو میں ان سے جو کویشچنس کرتی تھی اٹ واز ریلیٹڈ ٹو دیٹ نالج جو میں نے تھرو ریڈنگ گیٹ کی, اور ڈاکٹر سم ٹائمز حیران ہوتے تھے کہ آپ کو اتنا کیسے پتہ ہے. ٹھیک ہے, تو مطلب ان ٹاپک سے مجھے اتنا, میں نے اپنے آپ کو ریڈنگ کر کے اتنا زیادہ اپنے آپ کو پرو کر لیا اس ٹاپک سے ریلیٹڈ کہ میں اس کے بارے میں لوگوں کو مطلب لیکچر بھی دے سکتی ہوں. ٹھیک ہے, تو آپ کو جس بھی ٹاپک سے ریلیٹڈ انفارمیشن چاہیے, جس بھی ٹاپک کے بارے میں نالج چاہیے, وہ تھرو ریڈنگ آپ گیٹ کر سکتے ہیں. دس از سو سمپل. آپ کی لائف میں کوئی ایشو آ گیا ہے, کوئی چیلنج یا کوئی پرابلم آ گئی ہے اور آپ کو نہیں سمجھ آ رہا کہ آپ نے اس سے کیسے نکلنا ہے, تو آپ اس سے ریلیٹڈ جو بکس ہیں نا ان کو آپ ریڈ کریں, سو دے ول ہیلپ یو اے لاٹ. فار ایگزامپل, اگر آپ کو اپنے ریلیشن شپ میں کوئی بھی پرابلم آ رہی ہے, یا آپ کو اپنے بچوں کی تربیت کرنے میں کوئی پرابلم آ رہی ہے, یا آپ کی موٹیویشن بہت زیادہ لو ہے, یا آپ اپنے مائنڈ کو ٹرین کرنا چاہتی ہیں ٹورڈز پازیٹیوٹی, بہت نیگیٹو تھاٹس آپ کے مائنڈ میں آ رہے ہیں اور آپ چاہتی ہیں کہ آپ کس طرح سے ان کو اوور کم کریں اور کس طرح سے جو ہے آپ اپنے مائنڈ کو ٹرین کریں ٹورڈز پازیٹیو تھنکنگ, تو دنیا کے ہر ٹاپک سے ریلیٹڈ جو ہے وہ بک از اویلیبل. آپ سمپل جو ہے وہ بک آپ لیں اور اس کو پڑھیں, اس سے آپ کی جو بھی مسئلہ ہو اس کو سالو کرنے میں آپ کو بہت زیادہ جو ہے وہ ہیلپ ملے گی. بیکاز سم ٹائمز ان مینی سچویشنز ہم اپنے جو پرابلمز ہیں یا ایشوز ہیں ہم کسی کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتے, انہیں ہمیں خود ہی سالو کرنا پڑتا ہے. تو ریڈنگ بکس ول ہیلپ یو اے لاٹ ان سالونگ یور پرابلم. دیکھیے بکس کون لکھتا ہے, ہو آر دا رائٹرز آف دا بک, جو کہ اس فیلڈ میں ایکسپرٹ ہوتے ہیں یا وہ سرٹن سچویشن سے گزر چکے ہوتے ہیں اور وہ اپنے ایکسپیرینسز شیئر کرتے ہیں دیٹ وچ تھنگز ہیو ہیلپ دیم ان کمنگ آؤٹ آف دیٹ سچویشن, یا ان کو جو بھی چیلنج اپنی لائف میں فیس کرنا پڑا اس میں انہوں نے کیا اسٹریٹجیز فالو کی, کیا آئیڈیاز تھے ان کے پاس, کیا ان کے پاس اسکلس تھیں, کیا ان کے پاس کیا راستہ انہوں نے چوز کیا ٹو گیٹ آؤٹ آف دیٹ سچویشن. ٹھیک ہے, تو ان کے ایکسپیرینسز ہوتے ہیں اینڈ دے آر دا سکسیزفل پیپل. تو آبویسلی ہم ان کے ایکسپیرینسز سے لرن کریں گے کہ انہوں نے جب ایسی سچویشن فیس کی تو انہوں نے اس سے باہر نکلنے میں یا اس پرابلم کو سالو کرنے میں انہوں نے کیا اسٹریٹجیز فالو کی, کیا طریقہ انہوں نے چوز کیا. سو وی لرن فرام دیئر ایکسپیرینسز, اور ان کی جو بھی اسٹریٹجیز تھیں جن کی وجہ سے ان کو سکسیس ملی, کامیابی ملی, تو وہ ہم جو ہے وہ ان کو ہی اپنی لائف میں امپلیمنٹ کرتے ہیں, اس سے ہمیں بہت زیادہ ہیلپ ملتی ہے. اس کے علاوہ بک ریڈنگ سے آپ کے اندر بہت ہی زیادہ کانفیڈنس جو ہے وہ آتا ہے, کیونکہ جب آپ بک ریڈنگ کرتے ہیں تو آپ کے پاس جو ہے وہ بہت زیادہ نالج ہوتی ہے. ٹھیک ہے, بک ریڈنگ اٹ انکریزز یور نالج, یہ تو ایک فیکٹ ہے. ٹھیک ہے, تو آپ کے پاس بہت انفارمیشن ہوتی ہے, نالج ہوتی ہے اباؤٹ سرٹن ٹاپکس, اور آپ اگر کسی بھی سچویشن میں, کسی بھی گیدرنگ میں, کہیں پر بھی کوئی بھی بات ہو رہی ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ آپ اس پہ اپنے ویوز شیئر کر سکتی ہیں, آپ اس پہ اپنے اوپینین شیئر کرتی ہیں, بیکاز یو ہیو نالج اباؤٹ دیٹ, یو ہیو انفارمیشن اباؤٹ دیٹ, تو آپ بہت کانفیڈنٹ فیل کرتی ہیں. بجائے اس کے کہ آپ کو کسی چیز کے بارے میں نہیں پتا تو آپ وہاں پہ بہت ہی جو ہے ڈاؤن فیل کریں اور آپ فیل کریں کہ اس کے بارے میں تو مجھے کچھ پتہ ہی نہیں ہے, اور وہاں پہ آپ کچھ بول ہی نہ سکیں. تو بجائے اس کے جب آپ بک ریڈنگ کرتی ہیں نا تو آپ کی بہت زیادہ آپ کی نالج میں انکریز ہوتا ہے, آپ کی انفارمیشن آپ کے پاس کافی ہوتی ہے, اور اس بارے میں آپ کسی بھی ٹاپک کے بارے میں آپ کھل کے وداؤٹ اینی ہیسیٹیشن آپ بات کر سکتے ہیں, کیونکہ آپ نے اس کے بارے میں پڑھا ہے, آپ کو اس کے بارے میں معلوم ہے. اس کے علاوہ جس طرح سے ہماری باڈی کے لیے ورک آؤٹ بہت ضروری ہے, چلتے پھرتے رہنا بہت ضروری ہے, باڈی کو حرکت میں لانا بہت ضروری ہے, اگر ہم ایسا نہ کریں تو ہم چلنے پھرنے کے قابل نہ رہیں. بالکل اسی طرح سے ہمارے برین کے لیے بھی جو ایکسرسائز ہے اور اس کا چلتا رہنا ہے بہت ضروری ہے, اور کہا جاتا ہے دیٹ ریڈنگ از دا بیسٹ ایکسرسائز فار برین. ہمارا جو دماغ ہے, ہماری جو تھنکنگ کیپیسٹی ہے وہ بھی انکریز ہوتی ہے تھرو ریڈنگ. ٹھیک ہے, ہمارا دماغ اور زیادہ چلتا ہے, ہم بہتر طریقے سے چیزوں کو, ڈفرینٹ سچویشنز کو سمجھ سکتے ہیں, ہماری جو ڈیسیجن میکنگ ایبیلٹی یا پاور ہوتی ہے وہ بھی اس سے بہت زیادہ جو ہے وہ بہتر ہوتی ہے. ہمیں یہ بہتر طریقے سے جو ہے ہم کسی بھی سچویشن کو ہینڈل کر سکتے ہیں, اور ہمیں یہ پتہ ہوتا ہے کہ ہم نے کس سچویشن میں کس طرح سے رسپونڈ کرنا ہے. تو ہمارے برین کے لیے جو بیسٹ ایکسرسائز ہے نا, دیٹ از ریڈنگ. ریڈنگ میکس یو اسمارٹر, ریڈنگ میکس یو انٹیلیجنٹ. جتنی آپ کے پاس نالج بڑھتی جاتی ہے اتنی آپ کی جو جو اسمارٹنس ہے یا انٹیلیجنس ہے وہ بھی بڑھتی ہے. اور اکارڈنگ ٹو ریسنٹ ریسرچ یہ کہا جاتا ہے کہ جو بھولنے کی بیماری ہے جس کو ہم ڈیمنشیا یا الزائمر ڈیزیز کہتے ہیں, جس میں لوگوں کی یادداشت جو ہے وہ چلی جاتی ہے یا ان کو بھولنے کی بیماری ہو جاتی ہے, وہ آہستہ آہستہ چیزوں کو بھولنا شروع کر دیتے ہیں. تو جو لوگ ریڈنگ کرتے ہیں ان میں اس ڈیزیز کا ہونے کا چانس بہت کم ہوتا ہے.
जिस तरह से हमारी बॉडी का स्टेमिना हम इंक्रीज़ कर सकते हैं, अपने बॉडी की कैपेसिटी को हम इंक्रीज़ कर सकते हैं बाय डूइंग एक्सरसाइज या वर्कआउट, इसी तरह से हम अपने माइंड की जो स्टेमिना है उसको भी हम इंक्रीज़ कर सकते हैं, अपने माइंड की कैपेसिटी को, अपनी थिंकिंग कैपेसिटी को, अपनी प्रॉब्लम सॉल्विंग कैपेसिटी को, डिसीजन मेकिंग कैपेसिटी को, अपने ब्रेन वर्किंग कैपेसिटी को हम इंक्रीज़ कर सकते हैं थ्रू रीडिंग। रीडिंग से हमारी इमेजिनेशन ब्रॉड होती है, हमारी क्रिएटिविटी इंक्रीज होती है। सो अगर आप चाहती हैं कि आपके दिमाग को जंग ना लगे और ये चलता रहे तो आपको ज़रूर रीडिंग हैबिट अडॉप्ट करनी चाहिए। इसके अलावा लास्ट बट नॉट द लीस्ट, रीडिंग से आपकी वोकेबलरी बहुत ज़्यादा इम्प्रूव होती है। अगर आप कोई भी न्यू लैंग्वेज लर्न करना चाहते हैं तो उसके लिए बेस्ट ऑप्शन इज़ रीडिंग। कुछ लोग अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहते हैं। इफ़ यू वांट टू इम्प्रूव योर इंग्लिश स्पीकिंग एंड राइटिंग स्किल्स बोथ, तो उसके लिए आप बुक रीडिंग स्टार्ट करें, इंग्लिश बुक्स आप ज़्यादा पढ़ना शुरू कर दें। कुछ लोग चाहते हैं कि उनके बच्चों की इंग्लिश बहुत अच्छी हो, तो उनको चाहिए कि वो उनको इंग्लिश बुक्स जो है वो उनको रीड करने की उनमें हैबिट जो है वो डेवलप करें जितना ज़्यादा। अगर जैसे कुछ लोग हैं उनकी उर्दू बहुत वीक है और वो चाहते हैं कि वो उर्दू लैंग्वेज जो है वो लर्न करें, तो उसके लिए उनको उर्दू बुक्स जो है वो रीड करनी चाहिए। इसी तरह आप कोई भी लैंग्वेज जो भी आप लर्न करना चाहते हैं, आपको रेलेवेंट लैंग्वेज की जो बुक है वो आपको रीड करनी चाहिए। रीडिंग से आपकी बहुत ज़्यादा वोकेबलरी इंक्रीज़ होती है, आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स इंप्रूव होती हैं, आपकी रीडिंग, राइटिंग, स्पीकिंग, ये सब स्किल्स आपकी इंप्रूव होती हैं थ्रू रीडिंग। चलिए जी, अब मैं आपको थोड़ा ये गाइड कर देती हूँ कि अगर आपके अंदर रीडिंग हैबिट नहीं है और आप चाहती हैं कि आप बुक रीड करें, तो आप किस तरह से अपने अंदर बुक रीडिंग हैबिट डेवलप कर सकती हैं। उसके लिए जो सबसे पहली बात जो ज़रूरी है वो ये है कि आप अपने इंटरेस्ट को जो है वो आइडेंटिफाई करें कि आपका क्या इंटरेस्ट है। और आप ऐसा ना करें कि आप किसी भी टॉपिक पे उठा के जो है बुक पढ़ना शुरू कर दें जिसमें आपका इंटरेस्ट ही ना हो और एक दो पेज ही पढ़ें तो आप जो है बोरियत महसूस करें। नहीं, आप अपने इंटरेस्ट को आइडेंटिफाई करें और उसके अकॉर्डिंगली ही आप बुक्स जो हैं वो चूज़ करें कि आपने कौन सी बुक रीड करनी है। जैसे अगर मैं अपनी बात करूँ तो आई हैव स्टार्टेड रीडिंग व्हेन आई वाज इन ग्रेड 9, और शुरू में मुझे फिक्शंस में, नॉवेल्स में, आपको पता है जब टीनेजर्स होते हैं आप या यंग एज में होते हैं तो आपको ज़्यादा फिक्शंस और नॉवेल्स जो हैं वो अट्रैक्ट करते हैं, तो मैं भी ज़्यादा जो है वो इस किस्म की बुक्स पढ़ती थी। उसके बाद टाइम के साथ साथ जो है मेरा इंटरेस्ट चेंज होता गया। फिर मुझे ट्रैवलॉग्स पढ़ने में बहुत मज़ा आने लगा। जब मैं ट्रैवलॉग पढ़ती हूँ तो मुझे लगता है कि मैं राइटर के साथ ही उसी सिचुएशन पे, उसी जगह पर पहुँच गई हूँ। ट्रैवलॉग्स जो हैं, अगर आप एंटरटेनमेंट पर्पज़ के लिए, रिलैक्सेशन पर्पज़ के लिए बुक रीडिंग करना चाहती हैं देन यू मस्ट गो फॉर ट्रैवलॉग्स। ठीक है, ट्रैवलॉग्स जो हैं वो आपको बहुत ज़्यादा आपके माइंड को रिलैक्स करते हैं और मैं तो वो पढ़ के बहुत बेहतर महसूस करती हूँ और मुझे बहुत अच्छा मतलब स्पेशल फील होता है जब मैं ट्रैवलॉग्स रीड करती हूँ। ट्रैवलॉग्स उसके साथ साथ अब मेरे अंदर जो है वो मैं मोटिवेशनल बुक्स जो हैं या सेल्फ केयर से रिलेटेड, सेल्फ ग्रोथ से रिलेटेड बुक्स जो हैं वो मैं अब पढ़ती हूँ। तो आहिस्ता आहिस्ता टाइम के साथ साथ आपके इंटरेस्ट भी जो है वो चेंज होते रहते हैं। इसी तरह से आप अपने इंटरेस्ट को आइडेंटिफाई करें। अगर आपको क्लासिक्स पसंद है वो पढ़ें, फिक्शन पसंद है वो पढ़ें। अगर आपको हिस्ट्री से अगर आपको लगाव है तो आप हिस्ट्री से रिलेटेड बुक्स पढ़ें। मुझे हिस्ट्री में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है। अगर मैं कोई हिस्ट्री से रिलेटेड बुक पढ़ने भी लग जाऊँ तो मुझे बहुत ज़्यादा बोरियत फील होती है। तो आप अपने इंटरेस्ट को आइडेंटिफाई करें और उसके अकॉर्डिंगली ही आप बुक्स को चूज़ करें और उनको पढ़ें। अगर आपको होम मेकिंग में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है, इंटीरियर डेकोर में, तो आप उससे रिलेटेड बुक्स पढ़ें। इफ़ यू वांट टू हैव गुड कम्युनिकेशन स्किल्स तो आप उससे रिलेटेड बुक्स पढ़ें। ठीक है, अगर आप फाइनेंशियली तौर पर स्ट्रांग होना चाहते हैं, आप ये करना चाहते हैं कि आप किस तरह से अपनी जो बजटिंग है वो कैसे करें कि आप ज़्यादा से ज़्यादा सेविंग कर सकें, तो आप उससे रिलेटेड बुक्स पढ़ें। ठीक है, जो भी आपके इंटरेस्ट हैं या जो भी आपकी प्रॉब्लम्स हैं उनके रिलेटेड जो है वो आप बुक्स को चूज़ करें। इससे आपका इंटरेस्ट जो है वो बुक रीडिंग पे बढ़ेगा और आप एकदम से बोर होके इसको छोड़ नहीं देंगी बल्कि इसको आगे लेके चलेंगे। इसके अलावा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट टेक आउट टाइम फॉर रीडिंग। रीडिंग के लिए टाइम निकालें और आप जो अपना टाइम फिक्स कर लें। ठीक है, जैसे अगर मैंने आपके साथ अपनी मॉर्निंग रूटीन शेयर की, उसमें मैंने आपको बताया कि मैं मॉर्निंग में ही जो है वो आधा घंटा निकालती हूँ रीडिंग के लिए। ठीक है, तो अगर आपने मॉर्निंग में रीडिंग करनी है, आपके पास टाइम है, तो आप उस टाइम पर रीडिंग करें। अगर आपके पास टाइम नहीं है, आप रात सोने से पहले कुछ लोग रीडिंग करते हैं, तो आप उस टाइम रीडिंग करें। या समटाइम्स मैं खुद भी ऐसे करती हूँ कि जिस टाइम मैं अपने बेटे को जो है वो उनका नैप टाइम होता है, तब मेरा फ्री टाइम होता है, उस टाइम मैं रीडिंग कर लेती हूँ। तो वट एवर टाइम सूट्स यू, जिस टाइम आप फ्री होती हैं और आप आसानी से फ्री ऑफ माइंड होके और विदाउट एनी डिस्ट्रैक्शन आप रीडिंग कर सकती हैं, तो उस टाइम आप रीडिंग करें और वही फिक्स टाइम आप रखें और डेली उसी टाइम आप रीडिंग करें, ताकि अगर जिस दिन आप उस टाइम रीडिंग नहीं करेंगी तो आपको फिर क्रेविंग होगी, आपको फिर उसकी जो है वो ज़रूरत महसूस होगी कि मुझे इस टाइम कोई चीज़ मिसिंग है, और आप जो है वो फिर इस तरह से आहिस्ता आहिस्ता आप में बुक रीडिंग की हैबिट आ जाएगी।
نیکسٹ از دیٹ یو شوڈ کیری بک ود یو ویئر ایور یو گو. جہاں پر بھی آپ جا رہی ہیں آپ اپنے ہینڈ بیگ میں جو ہے وہ بک رکھیں, تاکہ جہاں پہ اگر آپ کے پاس فالتو ٹائم ہے تو اس ٹائم آپ موبائل پہ اسکرال ڈاؤن کرنے کے بجائے آپ بک ریڈنگ کر لیں. ٹھیک ہے, کہیں پہ اگر آپ فارغ بیٹھی ہیں, جیسے اگر آپ ٹریول کر رہی ہیں راستے میں آپ بک ریڈنگ کر لیں, آپ آفس جا رہی ہیں راستے میں آپ بک ریڈنگ کر لیں, آپ اسکول کالج یونیورسٹی جا رہی ہیں آپ راستے میں بک ریڈنگ کر لیں. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ اگر کہیں پہ آپ کیو میں کھڑے ہیں, آپ کو ویٹ کرنا پڑ رہا ہے کسی بھی کام کے لیے, تو آپ وہاں پہ بک ریڈنگ کر لیں. سو کیپ بک ود یو ویئر ایور یو گو. پھر یہ ایک اور امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ آہستہ آہستہ سٹارٹ لیں. ایسے نہ کریں کہ آج آپ ایک پوری بک ختم کر لیں یا آج آپ 50 پیج پڑھ لیں, ایسا نہیں ہو سکتا. آپ آہستہ آہستہ اپنے اندر ہی ہیبٹ لے کر آئیں. شروع میں آپ بس ایک پیج پڑھیں, ٹھیک ہے, آہستہ آہستہ جب آپ کا انٹرسٹ ڈیولپ ہو جائے پھر 5 پیجز کی طرف چلے جائیں, پھر 10, پھر اسی طرح سے جو ہے وہ آپ آہستہ آہستہ اپنا جو ہے نا مطلب اسپیڈ ہے اس کو انکریز کرتے جائیں اور زیادہ ٹائم آپ دیتی جائیں ٹو ریڈنگ. ٹھیک ہے, لیکن اسٹارٹ سلولی اینڈ گریجولی, ایز یو نو دیٹ سلو اینڈ اسٹڈی ونس دا ریس. ٹھیک ہے, جتنا آہستہ آہستہ آپ چیزوں کو لے کر سٹارٹ کریں گی اتنا ہی آپ میں جو ہے اس چیز کے بارے میں انٹرسٹ ڈیولپ ہوگا اور آپ اس کو پھر کنٹینیو کر سکتی ہیں, اینڈ یو کین میک اٹ پارٹ آف یور لائف اسٹائل. تو آہستہ آہستہ چیزوں کو سٹارٹ کریں اور آہستہ آہستہ ان کو لے کر چلیں. ایک دم سے جب آپ کوئی بھی چینج لے کے آتے ہیں اپنے لائف میں تو آپ بہت جلدی اس سے بور ہو جاتے ہیں اور اس کو پھر آپ ریموو کر دیتے ہیں. سو اسٹارٹ سلولی اینڈ گریجولی. اس کے علاوہ ایک اور چیز جو کہ آپ کو بہت زیادہ ہیلپ کرے گی وہ یہ ہے کہ اپنی جو انوائرمنٹ ہے یا اپنا جو سراؤنڈنگس ہے اس کو ریڈنگ کے لیے انجوائیبل بنائیں. جیسے جس کو ہم کہتے ہیں کہ اپنا ایک ماحول بنائیں, ٹھیک ہے, جس میں آپ ریڈنگ کو انجوائے کر سکیں. جیسے اگر میں اپنی بات کروں تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے کہ میں لائٹس کو ڈم کر کے اور خاموشی میں ریڈنگ کروں. جب ونٹرز ہوتی ہیں تو ہیٹر کے سامنے نٹس ہوں میرے ساتھ میرے پاس یا کافی ہو اور اس کے ساتھ ساتھ میں ریڈنگ کروں, تو یہ سب مجھے بہت اچھا لگتا ہے اور مجھے بہت اسپیشل فیل ہوتا ہے. تو آپ اپنا جو انوائرمنٹ ہے, اپنے ارد گرد کی سراؤنڈنگس ہیں, ان کو انجوائیبل بنائیں, ان کو ایسا بنائیں کہ جس میں آپ ریڈنگ جو ہے وہ انجوائے کر سکیں. سو دیز ور دا فیو پوائنٹس جو کہ آپ کو ہیلپ کریں گے ٹو ڈیولپ ہیبٹ آف ریڈنگ بکس. اور ایک اور چیز جو میں آپ سے کہنا چاہتی ہوں کہ کچھ لوگوں کو جو ہے وہ اب عادت ہے, جیسے مائی ہسبینڈ از آلسو ون آف دوز پیپل جو کہ موبائل پر جو ہے وہ بکس ریڈ کرتے ہیں, لائک ہی لائکس ٹو ریڈ ای بکس. ٹھیک ہے, لیکن بہتر یہی ہے کہ ایک مجھے جو ہے وہ موبائل پہ بک ریڈ کرنا میں بالکل بھی انجوائے نہیں کرتی. میرے ہاتھ میں کتاب ہو اور میں اس سے پڑھوں اور وہ کاغذ کی خوشبو آئے تو وہ مجھے بہت زیادہ جو ہے فیسینیٹ کرتی ہے اور وہ میں زیادہ انجوائے کرتی ہوں, اس میں مجھے مزہ آتا ہے. تو آپ بھی جو کوشش کریں کہ اسکرینس کو اوائڈ کریں, ٹھیک ہے, اور جس ٹائم آپ بہت زیادہ اسکرین یوز کرتے ہیں یا موبائل فون یوز کرتے ہیں اس ٹائم کو آپ شفٹ کریں ٹورڈز ریڈنگ بکس. اور آپ ایک کتاب ہاتھ میں, اتنے پیسوں کی کوئی کتابیں نہیں ہوتی, آپ جو ہے چلیں آپ اپنا ایک گول رکھ لیں کہ آپ نے مہینے میں جو ہے وہ ایک بک لینی ہے. ٹھیک ہے, میکسیمم جو ہے 1000-1500 کی کتاب آ جائے گی. ٹھیک ہے, تو آپ جو ہے وہ اتنا تو آپ ایک منتھ میں اسپینڈ کر ہی سکتی ہیں. سو اسٹارٹ میں آپ جو ہے وہ ہر منتھ ایک بک بائی کرنے کا ٹارگیٹ رکھیں اور اس بک کو پھر آپ ریڈ کریں. اینڈ ٹرائی ٹو اوائڈ ای بکس. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ کے بچوں میں بھی جو ہے وہ ریڈنگ ہیبٹ ہو تو اس کے لیے آپ کے خود کے اندر ریڈنگ ہیبٹ ہونا بہت ضروری ہے. جب آپ کتابیں پڑھیں گی تو وہ بچے, آپ یاد رکھیں, بچے وہ کرتے ہیں جو کہ آپ کرتے ہیں, بچے وہ نہیں کرتے جو آپ کہتے ہیں, بلکہ وہ اس چیز کو کرتے ہیں یا فالو کرتے ہیں جو کہ آپ ڈیلی روٹین میں کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اگر آپ بک ریڈنگ کریں گی یا کریں گے تو اس سے آپ کے بچے سیکھیں گے اور ان میں بھی ریڈنگ ہیبٹ ڈیولپ ہوگی. چلیں جی, یہ تھی میری آج کی ویڈیو, دیٹ واز اباؤٹ ریڈنگ بکس. اور ساتھ ساتھ آپ نے دیکھا دیٹ آئی واز ارینجنگ مائی بک شیلف. میں نے اپنی جتنی بھی بکس تھیں ان کو میں نے شیلف میں ارینج کر کے رکھا ہے. میری جو یہ شیلف ہے اس پہ دیمک لگی تھی اور میری بہت سی بکس جو ہیں وہ اس میں ضائع بھی ہو گئی ہیں اور اس کا مجھے بہت زیادہ افسوس ہے. بٹ اب یہاں پیچھے جو ہے وہ PVC لگوائی تھی, تھوڑا سا کام کیا تھا بک شیلفس کا, تو اس کے بعد سے میں دوبارہ سے اپنی بکس کو ارینج کر رہی ہوں. سو دیٹ واز آل اباؤٹ مائی ٹوڈیز ویڈیو. اف یو لائک اٹ, کائنڈلی لائک, شیئر اینڈ سبسکرائب ٹو مائی چینل فار آل دا فیوچر اپڈیٹس. دس از ماریا سائننگ آف انٹل مائی نیکسٹ video. Allah Hafiz.